دوستو السلام علیکم۔ آج میں آپ کو کوریا زبان میں چیزوں کے مختلف نام بتاؤں گا کہ ہم اس کو کیا کہتے ہیں اور کوریا لینگویج میں اس کو کیا کہتے ہیں۔ اور جو حضرات کوریا جانے کے شوقین ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند اور سود مند ثابت ہوگا۔ چیئر، کوریا میں اس کو اوئی جا کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے پیپر۔ پیپر کو چک چھی کہتے ہیں، یعنی اے سلپ آف پیپر چک چھی۔ لکھنے کو سیدھا کہتے ہیں، یعنی ٹو رائٹ، سیدھا۔ بریڈ کو پنگ کہتے ہیں۔ دوڑنے کو گو رننگ کو توئی او کھادا۔ فلاور کو کوت کہتے ہیں۔ اس کے بعد اسٹوڈنٹ کو پھک سنگ کہتے ہیں۔ ٹی شرٹ کو ٹی شرٹ کہتے ہیں۔ بلون کو فونگ سن کہتے ہیں۔ گریپس کو فودو کہتے ہیں۔ ایپل کو پاہن ایپل۔ کمپیوٹر کو کمپیوتو۔ بک کو چھک کہتے ہیں۔ ٹیلی فون چھناگی۔ کار کو چھا دنگ چھا۔ کلر کو اور کلاک کو کہتے ہیں شیگے۔ ایپل ساگوا، جو پہلے بولا تھا وہ پائن ایپل تھا، پائن ایپل۔ شیر کو یعنی لائن کو ساجا کہتے ہیں۔ ایئرپلین کو پھی ہینگی، یعنی ہوائی جہاز کو پھی ہینگی کہتے ہیں۔ مارننگ آتھن، بیوٹیفل آرام داؤ۔ اپوزیشن زیادہ، جنگلی جانور کو یاسو، اڈلٹ اورن، سمر کو یورن، فوکس، لومڑی کو یو او، آفٹر نون کو اوہو، میجک یوسل، فورٹریس کو یوسے کہتے ہیں۔ بیری جہاز کو پھا، ٹروزر کو پھاجی۔ بانانا کو بانانا کہتے ہیں، یعنی کیلے کو بانانا۔ ہارس کو مل، کیپ کو موجہ، نیمبو لیمن کو لیمن، اسٹرابیری کو تالگی۔ بٹر فلائی کو نابی یا ناپی کہتے ہیں۔ شوز کو کھودو، کیٹ کو کھو ینگی، ڈاگ کو کھے، سیزر کو کھاوی، بیگ کو کھابنگ اور بال کو کھونگ کہتے ہیں۔ تو ابھی ایک دفعہ پھر یہ سبق دیکھ لیں۔ چیئر کو اوئیا، اے سلپ آف پیپر، یعنی ایک کاغذ کے ٹکڑے کو چک چھی، یعنی ایک ورقے کو۔ لکھنے کو ٹو رائٹ، سیدھا۔
ब्रेड को पंख, गो रनिंग को तुई ओ खादा, फ्लावर को कुत, स्टूडेंट को फक्सेन, टी शर्ट को ती सच, बलून को थुन सुन, ग्रेप्स को खोदो, पाइन एप्पल को फाइन एप्पल, कंप्यूटर को कंप्यूटो, बुक को चिक, टेलीफोन को छुनागी, कार को छादंग छा, क्लॉक को शीगे, एप्पल को सागवा, लाइन को सजा, हवाई जहाज को फीहेंगी। मॉर्निंग आछेम, ब्यूटीफुल आरामदावन, ऑपोजिशन यादिंग, वाइल्ड एनिमल यासू, अडल्ट ओरन, समर योरंग, फॉक्स यू, आफ्टरनून ओहू, मैजिक यूसेल, फोर्ट्रेस यूसे। शिप यानी बेरी जहाज को फे, ट्राउज़र को फाजी, केले को बनाना, हास को मल, कैप को मोजा, लेमन को लेमन, स्ट्रॉबेरी को तालगी, बटरफ्लाई को नाबी, शूज़ को खोदो, डॉग को खे, सीजर को यानी कैंची को खावी, बैग को खाबंग और बाल को खुम कहते हैं। उम्मीद है आप सबको इन सब चीज़ों की समझ आ गई होगी। तो ये आप उर्दू में या रोमन उर्दू में लिख लें वीडियो देखकर और इनको याद करें। और जो आदमी भी कोरिया जाने की ख्वाहिश रखता हो उनके लिए ये अल्फाज बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। मैं इसके अलावा भी दूसरी वीडियो अपलोड करूँगा, आपको सब सिखाऊंगा। उर्दू में साथ मैंने इसलिए लिखा है कि आप लोगों को ये लफ्ज़ बोलने में आसानी हो। तो उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। ये बिल्कुल देहाती तरीके से है, यानी सिंपल से तरीके से, और इसकी लिखाई भी बहुत आसान है। मैं आगे इनके अल्फ़ाबेट भी आपको बताऊंगा। कोरिया में दो किस्म की गिनती होती है, एक साइनो कोरियन और एक पेवर कोरियन। तो वो गिनती भी आपको बताऊंगा। उसके बाद कोरिया में दो किस्म के हरूफ इस्तेमाल होते हैं, एक वावल हरूफ और एक कॉन्सोनेंट हरूफ। क्योंकि कोरिया की ज़बान दरख्तों और ज़मीन से बनाई गई है, यानी इसके अल्फाज की तरतीब खड़ी पोजीशन और लेटी पोजीशन होती है। तो इसलिए ये कॉन्सोनेंट और वावल के हिसाब से लिखी जाती है, जो कि बहुत ही आसान ज़बान है। कोरिया बहुत ही एक अच्छा मुल्क है और वहाँ पर लोगों की संख्याएँ भी बहुत अच्छी हैं। जो भाई भी जाना चाहता हो उसको सबसे पहले कोरियन ज़बान सीखनी होती है। तो आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को देखें और ये चीज़ें आप अपने पास लिखें और इनको याद करें। ये आपकी ज़रूरियाती ज़िंदगी में काम आएंगी। और दूसरी बात कि आपका जो इंटरव्यू होगा वो भी कोरियन ज़बान में होगा। तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए और आगे मैं मज़ीद आपको इसके बारे में गाइड करूँगा। मैं बता तो बिल्कुल सादा तरीके से रहा हूँ,
یعنی کوئی بھی میں نے ایڈوانس سسٹم استعمال نہیں کیا، شو بازی نہیں کی، بہت ہی آرام سے اور دیسی طریقے سے بتایا ہے۔ امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ جائے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔